ईरान में बड़े पैमाने पर फांसियों का कोई मंसूबा नहीं। ईरान में हलाकतें रुक गई हैं, फांसियां नहीं होंगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया टॉक। कहा आज बहुत सी फांसियों का प्रोग्राम था, अब वो नहीं होंगी। अगर ऐसा कुछ होता है तो हम बहुत नाराज होंगे। ईरान में बेअमनी के बायस हुकूमत गिर भी सकती है, हर निजाम नाकाम हो सकता है। फिलहाल ईरान में क़यादत की तब्दीली का मरहला नहीं आया। मालूम नहीं ईरानी अपोजिशन रहनुमा रजा पहलवी को ईरान में अवामी हिमायत हासिल है या नहीं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप ईरान पर जोरदार और फैसला कुन हमला चाहते हैं। अमेरिकी सदर तवील जंग के हक में नहीं। ईरान में लोगों को फांसी देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुल्क में अमन कायम है, सूरत हाल मुकम्मल काबू में है। अमेरिकी टीवी को इंटरव्यू में ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि मुज़ाहिरों में मौजूद अनासर को बैरून मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा था। दाइश तर्ज की दहशतगर्द कार्रवाइयाँ की गई, पुलिस एहलकारों को जिंदा जलाया गया। जून जैसी गलती दोबारा ना दोहराएं, वही नतीजा निकलेगा जो पहले निकला था। अज़्म को बमबारी से नहीं तोड़ा जा सकता। डोनाल्ड ट्रंप और यूरोपीय ममालिक की जानिब से मुख्तलिफ किस्म के खतरात का सामना है। सिफारतकारी बेहतर रास्ता है, अगरचे हमारा अमेरिका के साथ कोई मुस्बत तजुर्बा नहीं, फिर भी सिफारतकारी जंग से बहुत बेहतर है। अमेरिका का पाकिस्तान समेत 75 ममालिक के शहरियों के लिए इमिग्रेंट वीज़ों की प्रोसेसिंग मुअत्तल करने का ऐलान। इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेसिंग गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुंजमद की गई। फैसले का इतलाक 21 जनवरी से होगा। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ईरान, इराक, रूस, अफगानिस्तान, ब्राज़ील और नाइजीरिया शामिल। पाकिस्तान, बांग्लादेश, आज़रबाईजान, मिस्र, कुवैत, उर्दन भी फहरिस्त का हिस्सा। कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, लेबनान, मराकश, नेपाल, कोलंबिया, क्यूबा, इथियोपिया के लिए भी इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेसिंग रोक दी गई। थाईलैंड, यमन, उज्बेकिस्तान समेत दीगर कई ममालिक के लिए भी इमिग्रेंट वीजा प्रोसेस मुंजमद। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट का कहना है कि इमिग्रेंट्स अमेरिकी आवाम के टैक्स की रकम से इस्तिफादा करते हैं। So we are in touch with the US authorities to ascertain further details. This is an evolving news that we are following. We understand that this is an internal ongoing process of review of US immigration policies and system, and hope that the routine processing of immigration will resume soon. वीजा पाबंदियों पर अमेरिका से राब्ते में है। अमेरिका अपनी वीजा पॉलिसी पर नजरसानी कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का रद्द अमल। कहा उम्मीद है अमेरिका जल्द पाकिस्तान के लिए वीजे बहाल करेगा। वज़ीर खारिजा इसहाक डार और ईरानी हम मनसब के दरमियान भी राब्ता हुआ। ईरान, मशरिक़ वस्ता और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म की अमीर कतर से टेलीफोन पर बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात के फरोग पर इत्मीनान का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने राब्ते जारी रखने पर इत्तफाक किया। सदर जरदारी बहरीन के दौरे पर हैं। दौरे के दौरान दो तरफा और इलाकाई और आलमी उमूर ज़ेरे बहस आएंगे। ईरान और इसराइल का राबता, हमले में एक दूसरे पर पहल ना करने की यकीन दहानी। अमरीकी अखबार का इंकशाफ। अखबार के मुताबिक इसराइल और ईरान ने एक दूसरे को खुफिया पैगाम भेजे। दोनों मुल्क एक दूसरे पर पहले हमला नहीं करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान रूस ने सालिसी का किरदार अदा किया। तमाम इशारे हैं ईरान पर अनकरीब हमला होने वाला है। मगरबी फौजी हुक्काम के हवाले से बरतानवी खबर एजेंसी का दावा। मगरबी फौजी हुक्काम के मुताबिक गैर मुतवक्किफान अमरीकी हिकमत अमली का हिस्सा है। बरतानवी अखबार के मुताबिक 24 घंटे में अमरीका ईरान पर हमला कर सकता है। अमरीकी, यूरोपी और इसराइली ज़रा के मुताबिक मुमकिन फौजी कार्रवाई की तैयारियां जारी। अमरीका ईरान में 50 अहदाफ को निशाना बना सकता है। सदर ट्रंप को ईरान के मुमकिन फौजी अहदाफ की तफसीली फहरिस्त फराहम कर दी गई। फहरिस्त में पासदारान इनकलाब का हेडक्वार्टर्स और मुख्तलिफ इलाकों में कायम दफातर भी शामिल। फहरिस्त में ईरानी फौज के 23 अड्डों की भी निशानदही की गई।
ایران نے فضائی حدود عارضی طور پر بند کرنے کے بعد کھول دی۔ ایران نے ممکنہ امریکی فوجی کارروائی کے خطرے کے پیش نظر فضائی حدود عارضی طور پر بند کی تھی۔ امریکہ کی دھمکی کے بعد ایران نے بھی اہداف طے کر لیے۔ ایران کا حملوں کے بعد امریکی اڈے تباہ کرنے کا فیصلہ۔ ایران نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور ترکی کو آگاہ کر دیا۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق تہران نے خطے میں موجود امریکی اتحادیوں سے کہا ہے کہ وہ واشنگٹن کو ایران پر حملہ کرنے سے روکیں۔ سعودی عرب کی قیادت میں خلیجی ممالک کی ایران پر امریکی حملے کی مخالفت۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق سعودی عرب، قطر اور عمان نے امریکہ کو خبردار کیا ہے وہ ایران پر حملہ نہ کرے ورنہ عالمی آئل مارکیٹ بری طرح متاثر ہوگی اور اس سے امریکی معیشت کو بھی نقصان پہنچے گا۔ سعودی حکام نے تہران کو یقین دلایا ہے وہ ایران کے ساتھ کسی تنازع میں نہیں پڑیں گے۔ اسپین، پولینڈ، بھارت، اٹلی کا شہریوں کو فوری ایران چھوڑنے کا مشورہ۔ جرمن طیاروں کو ایرانی حدود استعمال نہ کرنے کا حکم۔ برطانیہ کا ایران میں سفارت خانہ عارضی طور پر بند کرنے کا فیصلہ۔ ممکنہ حملے کے خدشے پر امریکہ کا مشرق وسطی میں فوجی کم کرنے کا فیصلہ۔ خبر ایجنسی کے مطابق العدید ایئر بیس سے امریکی فوجیوں کو منتقلی کی ہدایت۔ برطانیہ کا بھی قطر میں امریکی فوجی اڈے سے عملہ نکالنے کا فیصلہ۔ قطر کا العدید ایئر بیس مشرق وسطی میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈا ہے۔ ایئر بیس پر 10,000 سے زائد امریکی فوجی اہلکار تعینات ہیں۔ قطر میں امریکی سفارت خانے کی عملے کو محتاط رہنے اور غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم سے امیر قطر کا ٹیلی فونک رابطہ۔ مشرق وسطی کی حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف نے خطے میں امن، مذاکرات اور ثالثی کے فروغ میں قطر کے تعمیری اور فعال کردار کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات کی موجودہ رفتار پر اطمینان کا اظہار۔ برادرانہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے مشترکہ عزم کا اعادہ۔ ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ کرپشن کا کیس۔ پرویز الہی سمیت دیگر پر فرد جرم عائد۔ سابق وزیر اعلیٰ سمیت دیگر ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ ریفرنس کے گواہ 29 جنوری کو طلب۔ لاہور کی احتساب عدالت کے جج رانا عارف نے ریفرنس پر سماعت کی۔ نیب نے 2 نئے ملزمان آنے کے بعد ضمنی ریفرنس دائر کیا تھا۔ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی سوشل میڈیا پر کردار کشی کا کیس۔ NCCIA نے 8 ملزمان کو گرفتار کر دیا۔ ملزمان نے سوشل میڈیا پر ججز کی تضحیک اور کردار کشی کی۔ NCCIA کی جانب سے رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع۔ ملک کے مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے حد نگاہ کم ہونے پر M3 فیضپور سے درخانہ تک بند، M4 پنڈی بھٹیاں سے ملتان، M5 پر روہڑی سے گھوٹکی تک داخلہ ممنوع، M2 لاہور سے پورٹ مومن، M11 لاہور سے سمبڑیال تک اوپن۔ لاہور، گجرانوالہ، چونیا، کندیا، میاں والی، کنگن پور اور دیگر شہروں میں دھند ہی دھند۔ مختلف شہروں میں فضائی آلودگی۔ لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 167 ریکارڈ، فیصل آباد میں AQI 377، گجرانوالہ میں 214 تک پہنچ گیا۔ 17 جنوری سے مغربی ہوائیں ملک میں داخل ہوں گی۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بارش اور برف باری کا امکان۔ پنجاب کے شمالی علاقوں اور لاہور میں 20 جنوری سے بادل برسنے کی نوید۔ کراچی میں آئندہ چند روز کے دوران درجہ حرارت 10 ڈگری سے 15 ڈگری کے درمیان رہے گا۔ بلوچستان میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ۔ کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت 0 اور قلات میں -2 ریکارڈ۔ DI خان میں دہشت گردوں کا رات گئے پولیس چیک پوسٹ پر حملہ۔ جوابی کارروائی میں 2 خوارج ہلاک۔ DPO کے مطابق حملے میں 1 پولیس اہلکار زخمی ہوا۔ پولیس جوانوں نے دلیری سے حملہ ناکام بنایا۔